मशरिक़ वस्ता में कशीदगी के खात्मे का मिशन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 4 रोज़ा सरकारी दौरे पर सऊदी अरब रवाना। कतर और तुर्किया भी जाएंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, वज़ीर इत्तलाआत अताउल्लाह तालिर और मुआविन ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी भी वफ़द में शामिल। सऊदी अरब और कतर के दौरों के दौरान वज़ीर-ए-आज़म दोनों ममालिक की क़यादत से मुलाकात करेंगे। दो तरफ़ा ताउन, सरमायाकारी और ख़ित्ते की अमन व सलामती से मुताल्लिक़ अहम उमूर पर तबादला ख्याल होगा। तुर्किया में वज़ीर-ए-आज़म अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में शिरकत करेंगे। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात का दूसरा दौर पाकिस्तान में मुतवक्के। अमेरिकी सदर ट्रंप कहते हैं कि ईरान के साथ जंग खत्म होने के करीब है। ईरान किसी भी तरह मुआहदा करना चाहता है। फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू में ट्रंप ने कहा कि ईरान के एटमी ताकत बनने से आलमी तवाज़ुन मुतासर होता है। मुदाखलत न करता तो इस वक्त ईरान के पास जौहरी हथियार होते। सूरत हाल को बदलने के लिए फौरी इक़दाम करना पड़ा। ईरान को तामीर नौ के लिए 20 साल दरकार हैं। अमरीकी सदर की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की काविशों की खुलकर तारीफ। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को लाजवाब इंसान और मौसर रहनुमा करार दिया। कहा, अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पाकिस्तान का किरदार इंतहाई अहम है। आसिम मुनीर खत्ते में कशीदगी कम करने के लिए मौसर किरदार अदा कर रहे हैं। आइंदा 2 दिन ईरान अमरीका मुज़ाकरात के लिए इंतहाई अहम हो सकते हैं। अमरीका और ईरान के दरमियान एतमाद का फुकदान कई दिहाइयों पर मुहैयत है, जिसे मुख्तसर वक्त में ख़त्म करना मुमकिन नहीं। अमरीकी नायब सदर JD वेंस कहते हैं ईरान के साथ मुज़ाकरात जारी हैं। सदर ट्रंप तेहरान से छोटी नहीं जामे डील चाहते हैं। पाकिस्तान में होने वाली हालिया बातचीत में पेशरफ्त ज़रूर हुई है, लेकिन अभी मुकम्मल मुआहिदा होना बाकी है। मुजवज़ा डील का मकसद ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने से रोकना है। पाकिस्तान को एक बार फिर मेज़बानी का मौका मिल सकता है। अमरीकी सहाफ़ी कैथलीन डोनबॉस कहती हैं कि उन्होंने सदर ट्रंप को फ़ोन किया और क़यास सराइयों के बारे में बताया। मेरी अमेरिका के लिए वापसी की फ़्लाइट कल स्केजुअल थी। मेरी फ़ोन कॉल के 37 मिनट बाद सदर ट्रंप ने खुद कॉल की और कहा कि आप पाकिस्तान में रुकें, अमेरिका वापस ना आए। अगर मैं आपकी जगह होता तो इस्लामाबाद में ही रहता। हालात बदल रहे हैं, अगले 48 घंटों में अहम पेशरफ्त हो सकती है। अमरीकी सदर की जानिब से मुज़ाकरात का दूसरा दौर पाकिस्तान में होने का ग्रीन सिग्नल। पाकिस्तान ने मुज़ाकरात की मेज़बानी की तैयारी और इंतजामात शुरू कर दिए। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस, वज़ारत ख़ारजा, वज़ारत दाखिला और मुताल्लिका इदारों का अहकामात जारी। मुज़ाकरात का दूसरा दौर भी पहले वाले मकाम पर ही होगा। अमरीकी वफ़द की क़यादत नायब सदर JD वेंस ही करेंगे। CNN का दावा। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत अहम इजलास। खत्ते की सूरत हाल का जायज़ा। इजलास में अहम सिफारती पेशरफ्त पर ब्रीफिंग। मौसर और फ़ाल सिफारतकारी पर जोर दिया गया। इसहाक़ डार की कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिफारती काविशें तेज़ करने की हिदायत। इजलास में सेक्रेटरी ख़ारजा आमना बलोच और सीनियर अफसरान ने शिरकत की। जल्द ईरान अमरीका मामले पर दुनिया को खुशखबरी मिलेगी। मुज़ाकरात के लिए बैकडोर डिप्लोमेसी जारी है। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने GTV न्यूज़ के प्रोग्राम G4 गरीदा में गुफ्तगू करते हुए कहा, हमारा मकसद अमन का हुसूल है। अमन के लिए हमारी कोशिशें कामयाब होंगी। फ्रांसीसी सदर के मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए सिफारती राबते तेज़। इमैनुअल मैक्रोन का डोनाल्ड ट्रंप और मसूद पेज़ेश्कियान से टेलीफोनिक राबता। जंग और कशीदगी के खात्मे के लिए मुज़ाकरात को वाहिद हल करार दिया। 2 हफ्तों की जंग बंदी में लेबनान को शामिल करने का मुतालिबा। मैक्रोन का अपना हर्मस को बगैर शर्त फौरी तौर पर खोलने पर जोर। कहा, जंग बंदी की मुकम्मल पासदारी यकीनी बनाई जाए। चीनी सदर शी जिनपिंग और मुत्तहिदा अरब अमारात के वली-अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जायद अल नहयान के दरमियान मुलाकात। चीनी सदर ने मशरिक़ वस्ता में अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए 4 निकाती तजवीज़ पेश कर दी। कहा, मशरिक़ वस्ता और खलीजी ख़ित्तों के लिए मुश्तरका जामी ताउन पर मबनी पायदार सिक्योरिटी निज़ाम की तश्कील नागुज़ीर है। तमाम ममालिक के अफ़राद, तनसबात और इदारों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाए। चीन और रूस के वज़ीर ख़ारजा की भी मुलाकात। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने कहा कि मौजूदा सूरत हाल शदीद उतार चढ़ाव का शिकार है। एक तरफा बालादस्ती के मनफी असरात बढ़ रहे हैं। रूसी वज़ीर ख़ारजा बोले, चंद ममालिक रूस और चीन को महदूद करने के लिए छोटे गिरोह तश्कील देने की कोशिश कर रहे हैं। अमरीकी सदर के बयानात पर आलमी मीडिया में भी सवालात उठने लगे। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने लिखा कि अब तक के हालात को देखते हुए ईरान के खिलाफ जंग कामयाबी की तरफ जाती दिखाई नहीं देती। जंग जीतने वाला फरीक तहजीबें तबाह करने की धमकियां नहीं देता। अगर जंग मंसूबे के मुताबिक होती तो अमरीका नए मुआहदे का ऐलान कर चुका होता। मुबस्सिरीन के मुताबिक ईरान जंग अमरीकी हिकमत अमली के लिए मुश्किल इम्तिहान बनती जा रही है।
واشنگٹن میں لبنان اسرائیل میں براہ راست مذاکرات کا پہلا دور مکمل۔ لبنانی میڈیا کے مطابق امریکہ کی ثالثی میں اسرائیل اور لبنان کے اعلیٰ حکام مذاکرات میں شریک ہوئے۔ اسرائیل اور لبنان کے حکام مارکو روبیو کی موجودگی میں مذاکرات ہوئے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا، واشنگٹن میں اسرائیل لبنان مذاکرات کے حوالے سے تاریخی موقع ہے۔ اسرائیل اور لبنان کے درمیان اختلافات اگلے 6 گھنٹے میں حل نہیں ہوں گے۔ امریکہ اور ایران کے دوبارہ مذاکرات کے لیے بات چیت جاری ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں کہ مذاکرات کے اگلے دور سے متعلق حتمی تاریخ بتانا ممکن نہیں۔ امریکہ اور ایران کا آمنے سامنے بیٹھ کر بات کرنا بڑی کامیابی ہے۔ پاکستان کی کوشش کو امریکی اور ایرانی قیادت نے تسلیم کیا۔ وفاقی وزیر کا CNBC کو انٹرویو۔ پاکستان کا ویٹو اختیار ختم یا محدود کرنے کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ میں مستقل مندوب عاصم افتخار کہتے ہیں، ویٹو کا ناجائز استعمال عالمی امن کے لیے سنگین رکاوٹ بن چکا ہے۔ سلامتی کونسل میں اہم معاملات پر کوئی کارروائی نہ ہونا ویٹو کے غلط استعمال کا نتیجہ ہے۔ ویٹو کے اختیار میں توسیع سے عالمی مسائل مزید پیچیدہ ہوں گے۔ نیو یارک میں اجلاس سے خطاب۔ وفاقی دارالحکومت میں کسانوں کے لیے حکومت کا احسن اقدام، خصوصی سبسڈی پروگرام کا اعلان کر دیا گیا۔ 12.5 ایکڑ سے کم ملکیتی زمین کے حامل کسان سبسڈی سے مستفید ہو سکیں گے۔ پاکستان آسان خدمت ایپ پر کسان 3 آسان مراحل میں سبسڈی کے لیے رجسٹرڈ ہو سکتے ہیں۔ ایران اور وسطی ایشیا کے ساتھ تجارتی روابط میں اہم سنگ میل۔ گپت بارڈر ٹرمینل فعال، مختصر اور مؤثر متبادل راہداری نے پاکستان کی وسطی ایشیا تک رسائی کو افغانستان پر انحصار ختم کر دیا۔ نئے متبادل راہداری نظام کے تحت کراچی سے تاشقند کے لیے بھیجے گئے گوشت کے کنٹینرز کی ترجیحی ہینڈلنگ اور کلیئرنس کے بعد کیپ کو TIR فریم ورک کے تحت ایران کے راستے ازبکستان روانہ کر دیا گیا۔ گورنر سندھ نہال ہاشمی سے سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی کی اسلام آباد میں ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات، خطے کی صورتحال اور باہمی تعاون پر تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں کا خطے میں امن و استحکام کے فروغ پر زور۔ پاکستان اور سعودی عرب کے برادرانہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کی عزم کا اعادہ۔ ملاقات میں اقتصادی، تجارتی اور سفارتی تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مثالی گاؤں منصوبہ فیز 2 کی منظوری دے دی۔ پنجاب کے مزید 7,500 دیہات میں شہریوں جیسی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس مثالی گاؤں اور صاف پانی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ پہلے مرحلے میں 485 دیہات پر کام جاری ہے۔ پنجاب کی ترقی کی لوگ مثالیں دے رہے ہیں، صوبائی وزیر اسما بخاری کہتی ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز عوام کے اعتماد پر پورا اتر رہی ہیں۔ ہر سروے میں مریم نواز کی مقبولیت کا گراف بڑھ رہا ہے۔ پنجاب کے عوام نے مریم نواز کی کارکردگی پر اظہار مسرت کیا ہے۔ پنجاب میں کئی بڑے منصوبے تکمیل کے مراحل میں ہیں۔ لاہور میں پریس کانفرنس۔ گرمی کی شدت بڑھنے سے قبل ہی بجلی بحران شدت اختیار کر گیا۔ شارٹ فال 3,500 میگا واٹ سے بھی بڑھ گیا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ میں اضافہ۔ شہروں میں 6 سے 8 گھنٹے اور دیہی علاقوں میں 12 سے 14 گھنٹے تک بجلی کی بندش سے شہری بلبلا اٹھے۔ پشاور میں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھا دیا گیا۔ دن بھر بجلی کی آنکھ مچولی سے کاروباری سرگرمیاں بھی متاثر۔ پنجاب کے بلوچستان میں بارش اور یالہ باری کی پیشگوئی، الرٹ جاری کر دیا گیا۔ NDMA کے مطابق 17-18 اپریل کے دوران شمالی علاقہ جات سمیت پنجاب، مغربی KPK اور شمالی بلوچستان میں آندھی، گرج چمک کے ساتھ بارش اور یالہ باری کا امکان۔ اسلام آباد، پنجاب اور بلوچستان کے مختلف اضلاع میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ پہاڑی علاقوں میں مسلسل بارش کے باعث لینڈ سلائڈنگ کا بھی خدشہ۔ انسانیت کی خدمت کا روشن نام بلقیس ایدھی کو دنیا سے رخصت ہوئے 4 برس بیت گئے۔ شوہر عبدالستار ایدھی کے ساتھ مل کر ایدھی فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی۔ پوری زندگی دکھی انسانیت کے لیے وقف کر رکھی۔ بچوں اور بے سہارا خواتین کی دیکھ بھال میں پیش رہی۔ کرتارپور میں بیساکھی کا 3 روزہ میلہ جاری۔ 2038 بھارتی یاتری آج کرتارپور پہنچیں گے۔ یاتری دربار میں عبادات اور ماتھا ٹیکنے میں مصروف۔ بھارت نے 1 سال بعد بھی کرتارپور راہداری نہ کھولی۔